नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वेलकम टू माय चैनल हकीम खालिद हर्बल क्लिनिक। नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में हर रोज़ एक नई वीडियो पेश करता हूँ, आपकी रहनुमाई के लिए, आपके फ़ायदे के लिए और तशरीह के साथ बयान करता हूँ ताकि आपको मर्ज़ को समझने के लिए आसानी पैदा हो। तो आज का जो नाज़रीन मेरा मौजू है वो है सुदाशमी, यानी कि सर दर्द किसी बदबूदार या खुशबूदार ऐसा दिमाग में सऊद कर जाना, चढ़ना, जिसकी वजह से सर में दर्द होता है। अक्सर लोगों को ये खुशबू सूंघने से या कई ऐसी जगह से जहाँ से गोबर पड़ा हुआ हो उसकी ऐसी दिमाग में बदबू चढ़ जाती है और फौरन सर में दर्द होना शुरू हो जाता है। या कोई गुजर रहे हैं और गटर में ऐसी कोई गंदगी की बाहर उन्होंने गलादत निकाली हुई है, उसकी बदबू सर में चढ़ जाए और फौरन सर में दर्द शुरू हो जाता है। उसकी आज मैं थोड़े से असबाब, अलामात और उसका इलाज बताऊंगा। इस मर्द में बू की वजह से सर दर्द आर्ज होता है। दरअसल ये बुने नाक के जरिया सऊद करके या मसामात के जरिया नफूज करके सर में इम्तला पैदा कर देती हैं। सऊद नाज़रीन चढ़ने को कहा जाता है, यानी कि नाक के जरिए कोई ऐसी खुशबू जो कि परफ्यूम वगैरह बहुत तेज़ होती है या इतर बहुत तेज़ होता है, वो अगर लगा लिया जाए या किसी ने लगाया हो उसके साथ से भी आदमी गुजर जाए तो फौरन नाक उसको पिक करता है और वो सऊद कर जाता है दिमाग की तरफ और फौरन दर्द सर जो है वो शुरू हो जाता है। इसकी जो असबाब हैं, खुशबूदार और तेज बू की हिद्दत, यानी कि गर्मी की शिद्दत, जिसमें इतनी शिद्दत होती है खुशबू की, यानी कि सू मजाज दिमाग, खार ज़ोफ़े दिमाग, यानी कि जिनके दिमाग में कमज़ोरी होती है वो इतनी खुशबुएं बर्दाश्त नहीं करता, जिसकी वजह से सर दर्द होता है। या जहाँ कहीं गोबर पड़ा हो और उसकी भी बदबू बहुत ज़्यादा होती है और वहाँ से भी अगर कहीं गुजर हो जाए अचानक तो वो भी, जिनके दिमागी कमज़ोरी है, तो वो भी बदबू अगर नाक फौरन एक्सेप्ट कर ले तो वो दिमाग की तरफ उसको खींच लेती है और आदमी को दर्द सर जो है वो शुरू हो जाता है। तो नाज़रीन, इसकी अलामात ये है कि दर्द सर की शिकायत होती है और तेज खुशबू या मुजाबिल कहा जाता है जहाँ पे गोबर पड़ा हुआ हो, गोबर की बू जिसको कहा जाता है। दबागत के पानी वगैरह के करीब होने की रोएदाद मिलती हो। नाज़रीन, इसका इलाज जो है वो ये है, तेज खुशबूदार चीज की सूरत में दर्द सर आर्ज हो तो सर्द खुशबूआत सुंघाएं, यानी कि मीठी मीठी खुशबू जो होती है जो कि दिमाग को तरोताज़ा करती है, वो उस मरीज को सूंघाए या मरीज जो खुद सूंघ ले तो उसको फौरन दर्द जो है वो उसका अजाला हो जाता है और मरीज जो है वो तंदुरुस्त हो जाता है। अगर वो उस वक़्त फर्ज करो ना मुयसर हो कोई ऐसी खुशबू जो कि बीनी बीनी हो, खुशबू हो, हल्की हल्की हो, तो उसके अलावा सर्द रोगनियात, यानी कि जो सर्द रोगन है, फर्ज करो कद्दू का रोगन ले ले, ये ताज़ा कद्दू भी ले सकते हैं आप। ताज़ा कद्दू लेकर ये भी सर पर आप उसको उसकी मालिश वगैरह करें या उसको सर पर रगड़े तो उससे भी काफ़ी हद तक फर्क पड़ जाएगा। तो अगर ये भी ना कर सकें तो फिर फौरन उसको हमाम कराएं, यानी कि उसको नहला दें। अगर खुशबू की वजह से उसके सर में दर्द है तो फौरन गुस्ल कर ले और ठंडा पानी सर में डालें तो उससे भी उसकी दर्द जो है वो जाती रहेगी।
تو یہ تھے فوراً علاج کے لیے۔ اگر صداع کا اسباب تیز خوشبو ہو تو سرد خوشبو مثلاً بنفشہ، نیلوفر اور کافور وغیرہ یہ آپ سنگھا سکتے ہیں۔ اس کی بہت ہلکی خوشبو ہوتی ہے اور جو تیز خوشبو کا اثر ہے یہ ظاہر کر دیتی ہے۔ یبوست اور حرارت کی صورت میں، یعنی کہ گرمی اور حرارت کی صورت میں سرد خوشبودار روغنیات یعنی کہ وہ سر پر ملیں۔ بدبودار خشک چیزیں اگر مرض کا باعث ہوں تو بنفشہ اور نیلوفر سنگھائیں، اور اگر تر ہوں تو گلاب، سندل اور کافور سنگھائیں۔ مسامات کھولنے کے لیے سر پر گرم پانی ڈالیں، سرکہ سنگھائیں اور اس میں تر کی ہوئی بتی ناک میں رکھیں۔ یہ تھے ناظرین اس کے بہت ہی آسان علاج ہے۔ تو جو لوگ خوشبو پسند نہیں کرتے تیز لگانا، ان کو ویسے لگانا بھی نہیں چاہیے، اور بڑے شوق سے کسی نے کوئی فنکشن اٹینڈ کرنا ہو یا کہیں مہمان جانا ہو تو بڑی شوق سے وہ خوشبو لگا لیتے ہیں، اور فوراً اس کو سر درد کی شکایت بھی ہو جاتی ہے، لیکن وہ اس سے بھی لوگ کئی ایسے ہوتے ہیں باز نہیں آتے، اور مجبوراً جو ان کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں وہ ان کو کہتے ہیں کہ یار اتنی تیز آپ نے خوشبو لگائی ہے۔ تو اتنی تیز خوشبو بہت سارے لوگوں کو وہ بہت ہی بری لگتی ہے۔ تو ایسی خوشبو جو کہ صحت کو نقصان پہنچائے، سر میں درد پیدا کرے، سر کو بے چین کرے، اس سے بچنا چاہیے۔ تو ناظرین یہ تھی احتیاطی تدابیر اس مرض کے لیے جو کہ خوشبو یا بدبو کی وجہ سے انسان کو سر درد لاحق ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے بچاؤ کے لیے جو میں نے احتیاطی تدابیر بتائی ہیں اور اس کے علاج بتائے ہیں، اس کو اپنائیں اور یہ اس درد سے نجات پائیں۔ ناظرین آج کی ویڈیو جو ہے یہ اتنی ہے جو کہ کیونکہ اس میں لمبے چوڑے کوئی اتنے علاج نہیں ہے، تو یہ ویڈیو میری بہت ہی عام ہے کیونکہ بہت زیادہ لوگوں نے اس پر اصرار بھی کیا تھا کہ یار کوئی ایسی ویڈیو جو خوشبو کی وجہ سے سر میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے اس کا علاج ہمیں بتائیں۔ تو میں نے آج آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے۔ ناظرین میری ویڈیو یقیناً آپ کو پسند آئی ہوگی، اور میرا چینل جو حکیم خالد عبدالدین کا اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس بھی دیں، اور آئندہ ویڈیو کے لیے اجازت دیں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔